सोचो एक औरत फ्लोरिडा की हाईवेज पर खड़ी है, उंगली उठाकर लिफ्ट मांगती है। एक अजनबी रुकता है, क्यूरियोसिटी के साथ उसे गाड़ी में बिठाता है और कुछ घंटों बाद वो अजनबी जिंदा नहीं रहता। सिर्फ 1 साल में 7 मर्द इस औरत के हाथों मारे गए। आखिरकार 1991 में पुलिस ने कातिल तक पहुंचने का रास्ता ढूंढ लिया। विक्टिम्स की गाड़ियों से जो फिंगरप्रिंट्स मिले थे वो सीधा उस तक ले गए और फिर उसे एक बाइकर बार से गिरफ्तार किया गया जिसका नाम था द लास्ट रिजॉर्ट। कौन था इन सब के पीछे? जवाब है आइलीन वॉर्नोस, जिसे दुनिया ने अमेरिका की पहली फीमेल सीरियल किलर कहा और द डैमज़ल ऑफ डेथ का नाम दिया। आइलीन वॉर्नोस यानी आइलीन पिटमैन 29 फरवरी 1956 को रोचेस्टर, मिशिगन में पैदा हुई। उसकी ज़िंदगी शुरू से ही एक अंधेरा थी। उसकी माँ डायन वॉर्नोस सिर्फ 14 साल की थी जब उसकी शादी हुई 18 साल की लियो पिटमैन से। आइलीन का एक बड़ा भाई कीथ भी था। मगर ये फैमिली किसी तरह से भी नॉर्मल नहीं थी। डायन ने सिर्फ 2 साल के अंदर डाइवोर्स ले ली। मतलब आइलीन के पैदा होने से पहले ही उसके माँ और बाप अलग हो चुके थे। उसका बाप लियो एक ख़तरनाक आदमी था। उसके क्रिमिनल रिकॉर्ड्स थे। वो एक मेंटल पेशेंट था, स्किज़ोफ्रेनिया का शिकार। 1969 में उसने जेल के अंदर अपनी जान ले ली। आइलीन की माँ ने दोनों बच्चों को संभालने के बजाय उन्हें अपने पेरेंट्स के पास छोड़ दिया। लेकिन ये पेरेंट्स भी अल्कोहलिक्स थे जो इन बच्चों को हर तरह से अब्यूज़ करते थे। उनकी ज़िंदगी किसी अजाब से कम नहीं थी। सिर्फ 11 साल की उम्र में आइलीन ड्रग्स और प्रोस्टिट्यूशन की दुनिया में घुस गई और सबसे डार्क बात कि वो अपने भाई के साथ ऐसे सिंफुल एक्ट्स में शामिल थी। 14-15 साल की छोटी सी उम्र में उसने एक बच्चे को जन्म दिया, लेकिन ये बच्चा उसके पास नहीं रहा। उसे अडॉप्शन के लिए भेज दिया गया। कहते हैं कि ये बच्चा उस अब्यूज़ का नतीजा था जो आइलीन को अपने ही नाना के हाथ से झेलना पड़ा। और यहाँ पर एक चीज़ समझना ज़रूरी है। हिस्ट्री में अक्सर देखा गया है कि मेजॉरिटी सीरियल किलर्स का बचपन नॉर्मल नहीं होता। अक्सर उनका ट्रॉमा, अब्यूज़ और जुल्म उन्हें एक अंधेरे रास्ते की तरफ ले जाता है। यानी कसूर ज़्यादातर नेचर का नहीं होता, बल्कि नर्चर यानी तरबियत, माहौल और उनका चाइल्डहुड ही उन्हें जालिम बना देता है। आइलीन का चाइल्डहुड ट्रॉमा उसके मर्डर्स को जस्टिफाई तो नहीं करता, लेकिन उन्हें एक्सप्लेन ज़रूर करता है। दादा दादी के जुल्म से बचकर निकली तो उसने प्रोस्टिट्यूशन को अपना पहला और आखिरी प्रोफेशन बना लिया। यही उसकी रोज़ी थी और यही उसका ट्रैप। मर्डर शुरू करने से पहले भी आइलीन ने छोटे बड़े क्राइम्स किए, जैसे नशे की हालत में गाड़ी चलाना, रॉबरीज करना, चोरी करना। एक लंबी लिस्ट थी। उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड बढ़ता गया। इस बीच आइलीन ने एक अजीब कदम उठाया। उसने शादी कर ली एक 69 साल के आदमी लुइस ग्रैट्सफेल्ड से। शायद उसे लगा था कि अब उसकी ज़िंदगी संभल जाएगी, लेकिन आइलीन अपनी पुरानी आदतों से कभी नहीं निकली। शादी के बाद भी उसका बिहेवियर वायलेंट था। वो अपने हस्बैंड को मारती थी, अब्यूज़ करती थी। लुइस को जल्द ही समझ आ गया कि ये रिश्ता उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा गलत फ़ैसला था और उसने कोर्ट के ज़रिए रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर लेकर आइलीन से छुटकारा ले लिया। एक दिन 2 जवान लड़के फ्लोरिडा की इंटरस्टेट 95 हाईवे पर पुराना लोहा ढूंढ रहे थे, लेकिन उन्हें लोहा नहीं मिला। उनको मिली एक लाश। ये बॉडी बाद में रिचर्ड मैलरी के नाम से आइडेंटिफाई हुई। रिचर्ड एक टीवी रिपेयर शॉप का मालिक था। एक दिन उसने अपनी दुकान बंद की और फिर कभी वापस नहीं आया। रिचर्ड की ज़िंदगी में ज़्यादा क्लोज लोग नहीं थे, इसलिए उसकी डिसअपीयरेंस पर किसी ने फ़ौरन शोर नहीं मचाया। पुलिस ने भी इस केस को ज़्यादा एग्रेसिवली परसू नहीं किया,
شک ایک سٹرپر پر گیا جس کا نام چیسٹی تھا۔ اس نے غصے میں ایڈمٹ کیا تھا کہ میلری اس کے پاس تھا، لیکن اس کنفیشن کو مذاق سمجھ کر کیس بند کر دیا گیا۔ لیکن سچ چھپ نہیں سکا۔ انویسٹیگیشن نے بعد میں یہ کھول دیا کہ اصل قاتل ایک عورت تھی، آئلین وارنوس۔ اس نے بعد میں کنفیس کیا کہ اس نے رچرڈ میلری کو چیسٹ میں 2 گولیاں مار کر قتل کیا تھا اور اس کی بلانگنگز چرائی تھیں، لیکن اس کا کہنا تھا کہ یہ سب میں نے اپنی جان بچانے کے لیے یعنی سیلف ڈیفینس میں کیا۔ مگر کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ رچرڈ میلری صرف شروعات تھا۔ اس کے بعد ایک ایک کر کے ہائی وے پر اور لاشیں گرنے لگیں۔ وکٹمز سب ایک ہی پیٹرن میں چنے گئے، بڑی عمر کے مرد جن کی ایجز 40 سے 65 کے درمیان تھی۔ ڈیوڈ سپیئرز، ایک کنسٹرکشن ورکر، چارلز کارسکیڈن، ایک پارٹ ٹائم روڈیو ورکر، ٹرائے برس، ایک ساسج سیلز مین جو گھر لوٹ کر کبھی واپس نہیں آیا، چارلز ہمفرے، ایک ریٹائرڈ ایئر فورس آفیسر جس کا ڈسپلن اور رسپیکٹ بھی اسے موت سے نہیں بچا سکے، والٹر اینٹونیو، ایک ٹرک ڈرائیور جس کی باڈی روڈ سائڈ ملی گولیوں سے چھلنی، اور پیٹر سیمز جس کی گاڑی تو ملی مگر اس کی باڈی کبھی نہیں مل سکی، وہ ہمیشہ کے لیے صرف ایک راز بن کر رہ گیا۔ اور ہر دفعہ ایک ہی چیز بار بار ریپیٹ ہوئی، ایک 22 کیلیبر پسٹل اور آئلین کا بے رحم ٹریگر۔ پولیس نے جب مرڈرز کا پیٹرن سمجھنا شروع کیا تو ثبوت ایک دوسرے سے ملتے چلے گئے۔ سبھی وکٹمز کو ہائی وے کے پاس ایک ہی ٹائپ کی وونڈز اور ایک ہی کیلیبر کی گن سے مارا گیا تھا۔ آئی وٹنسز نے بھی بتایا کہ اکثر ایک بلونڈ عورت ان وکٹمز کے ساتھ دیکھی گئی تھی۔ وکٹمز کی گاڑیوں پر چھوڑی ہوئی اسکریچز اور بلڈ سٹینز بھی اس مسٹری کو گہرا کرتے گئے۔ انویسٹیگیشن میں آئلین کی گرل فرینڈ ٹیریا مور نے سینٹرل رول پلے کیا۔ پولیس نے اسے ٹریپ کے لیے کنونس کیا اور آخر کار ایک سٹنگ آپریشن میں ٹیریا کی مدد سے آئلین کو کنفیس کروایا گیا۔ آئلین وارنوس اب تک امریکہ کی سب سے بدنام فیمیل سیریل کلر کے طور پر جانی جاتی ہے۔ عدالت میں اس نے 6 مردوں کے قتل کا اقرار کیا، یہ کہہ کر کہ یہ سب اس نے سیلف ڈیفینس میں کیے۔ مگر سوال یہ ہے، سیلف ڈیفینس میں کوئی ایک کے بعد ایک گولیاں کیسے چلا سکتا ہے؟ جوری نے بھی اس بات کو نوٹ کیا اور آئلین کو قاتل قرار دے کر سزائے موت سنا دی۔ سب سے خوفناک بات یہ تھی کہ آئلین کا چہرہ یا آواز ذرا سا بھی پچھتاوا شو نہیں کرتا تھا۔ اس کے الفاظ تھے "They deserve to die. I would kill again." اس کے لفظوں میں غصہ اور نفرت اتنی گہری تھی جیسے وہ اندھیرے سائے میں تبدیل ہو چکی ہو۔ ایک انٹرویو میں اس سے پوچھا گیا، کیا تم نے 7 مردوں کو قتل کیا؟ اس کا جواب تھا، ہر کوئی صرف نمبرز دیکھ رہا ہے۔ جب اینکر نے کہا، مگر کیا تم نے 7 اجنبی مرد نہیں مارے؟ کیا یہ تمہیں سیریل کلر نہیں بناتا؟ آئلین نے صرف مسکرا کر کہا، میں نے انہیں روز نہیں مارا، اگر روز مارتی تو یہ گنتی 100 ہوتی۔ اور پھر اس کے آخری الفاظ نے سب کو ہلا کر رکھ دیا، I will be back with Jesus۔ آج بھی ایک سوال زندہ ہے، کیا آئلین ایک مظلوم عورت تھی جو ظلم سہنے کے بعد خود ظالم بن گئی، یا وہ اصل میں ایک بے رحم سایہ تھی جو ہمیشہ کے لیے تاریخ میں خوف کی نشانی بن گئی؟ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ مزید انفارمیٹیو اور مسٹری ویڈیوز کے لیے اسٹے ٹیون ٹو لیبرنتھ FM۔ خدا حافظ۔